السلام علیکم جی، تو ہم کر رہے ہیں سورۃ البقرہ کا لفظی ترجمہ۔ ہماری 256 آیات الحمدللہ کمپلیٹ ہو گئی ہیں۔ آج انشاءاللہ ہم آیت نمبر 257 سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ رب زدنی علما، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہاں تک ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ ولی مددگار، الذین وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، یخرجہم وہ انہیں نکالتا ہے، من سے الظلمات اندھیرے، الی طرف النوری روشنی، والذین اور جو لوگ کفروا کافر ہوئے، اولیاؤہم ان کے ساتھی، الطاغوت شیطان، یخرجونہم اور انہیں نکالتے ہیں، من سے النوری روشنی، الی طرف الظلمات اندھیرے، اولئک یہی لوگ، اصحاب النار دوزخی، ہم وہ، فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ علم کیا ترى آپ نے دیکھا، الی طرف الذی وہ شخص جو، حاج جھگڑا کیا، ابراہیم فی ربہ اس کے رب کے بارے میں، ان کے آتاہ اسے دی اللہ الملک بادشاہت اس جب، قالا کہا، ابراہیم ربی میرا رب، الذی جو کہ، یحیی زندہ کرتا ہے، ویمیت اور مارتا ہے، قالا اس نے کہا، انا میں، احیی زندہ کرتا ہوں، وامیت اور میں مارتا ہوں۔ قالا کہا ابراہیم، فإن بے شک، اللہ یہدی لاتا ہے، بالشمس سورج کو، من سے المشرقی مشرق، فاتی پس تو لیا، بہا اسے، من سے المغربی مغرب، فبہتا تو وہ حیران رہ گیا، الذی جس نے، کفر کیا، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں ہدایت دیتا، القوم لوگ، الظالمین ناانصاف ظالم۔ او یا کالذی اس شخص کی مانند جو، مرہ گزرا، علی پر سے، قریۃ ایک بستی، وہی اور وہ، خاویۃ گری پڑی تھی، علی عروشہا اپنی چھتوں پر، قالا اس نے کہا، انا کیوں کر، یحیی زندہ کرے گا، ہذہ اس، اللہ بعد موتہا اس کا مرنا، فاماتہ تو اس کو مردہ رکھا، اللہ مئۃ 100 عام سال، ثم پھر، بعثہ اسے اٹھایا، قالا اس نے پوچھا، کم لبثت کتنی دیر رہا، قالا اس نے کہا، لبثت میں رہا، یوما ایک دن، او یا بعد یوم دن سے کچھ کم، قالا اس نے کہا، بلکہ، لبثت تو رہا، مئۃ 100 عام سال، فانظر پس تو دیکھ، الی طرف، طعامک اپنا کھانا، وشرابک اور اپنا پینا، لم نہیں، یتسنہ وہ سٹر گیا، وانظر اور دیکھ، الی طرف، حمارک اپنا گدھا، وَلِنَجْعَلَكَ اور ہم تجھے بنائیں گے، آیتاً ایک نشانی،
लिन्नासी लोगों के लिए, वंजुर और देख, इला तरफ, अल-इज़ामी हड्डियाँ, कैफ़ा किस तरह, नुनशिज़ुहा हम इन्हें जोड़ते हैं, सुम्मा फिर, नक्सुहा हम इसे पहनाते हैं, लहमन गोश्त, फलम्मा फिर जब, तबय्यना वाज़ह हो गया, लहू उस पर, काला उसने कहा, आलमु मैं जानता हूँ, अन्ना के, अल्लाह अल्लाह, अला पर, कुल्ली हर शैइन चीज़, कदीरुन कुदरत रखने वाला है। यहाँ तक हमने इन आयात का लफ्ज़ी तर्जमा देखा। अब हम इन्हीं आयात का बामुहावरा उर्दू तर्जमा देखते हैं। हमारे साथ रहिए। ईमान लाने वालों का कारसाज अल्लाह ताला खुद है। वो इन्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ निकाल ले जाता है, और काफरों के औलिया शयातीन हैं, वो इन्हें रोशनी से निकाल कर अंधेरों की तरफ ले जाते हैं। ये लोग जहन्नमी हैं जो हमेशा इसी में पड़े रहेंगे। क्या तूने इसे नहीं देखा जो सल्तनत पाकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इसके रब के बारे में झगड़ रहा था? जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब तो वो है जो जलाता है और मारता है, वो कहने लगा मैं भी जलाता और मारता हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह ताला सूरज को मशरक़ की तरफ से ले आता है तो तू इसे मगरब की जानब से ले आ। अब वो काफर हैरान रह गया और अल्लाह ताला ज़ालिमों को हदायत नहीं देता। या इस शख्स की मान के जिसका गुज़र इस बस्ती पर से हुआ जो छत के बल ऊंधी पड़ी हुई थी, वो कहने लगा इसकी मौत के बाद अल्लाह ताला इससे किस तरह ज़िंदा करेगा? तो अल्लाह ताला ने इसे मार दिया 100 साल के लिए। फिर इसे उठाया, पूछा कितनी मुद्दत तुझ पर गुजरी? कहने लगा 1 दिन या दिन का कुछ हिस्सा। फरमाया बल्कि तू 100 साल तक रहा। फिर अब तू अपने खाने पीने को देख कि बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ, और अपने गधे को भी देख, हम तुझे लोगों के लिए एक निशानी बनाते हैं। तू देख कि हम हड्डियों को किस तरह उठाते हैं, फिर उन पर गोश्त चढ़ाते हैं। जब ये सब ज़हर हो चुका तो कहने लगा मैं जानता हूँ कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। यह आज तक इतना ही। कल इंशाल्लाह आगे से स्टार्ट करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुसलमान को कुरान पढ़ने, पढ़ाने और समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।